बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज रात ये दुआ जरूर मांगिएगा। ये दुआ बहुत प्यारी है, इसे सुकून से पढ़ें और दिल में आमीन कहें और इसे दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। हो सकता है कि दूसरे लोगों की आमीन से अपनी दुआ कबूल हो जाए। आमीन। ए अल्लाह रब्बुल इज्जत, ए सारी कायनात के शहंशाह, ए सारी मखलूक के पालने वाले, ए जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ए आसमानों और जमीनों के मालिक, ए पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ए इंसानों और जिन्नातों के माबूद, ए अर्श आजम के मालिक, ए फरिश्तों के माबूद, ए इज्जत और जिल्लत के मालिक, ए बीमारों को शिफा देने वाले, ए बादशाहों के बादशाह। ए अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं। हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारी खताओं को माफ फरमा। ए अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों, खताओं और नाफरमानियों की माफी मांगते हैं। ए अल्लाह रब्बुल इज्जत, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। ए अल्लाह, हम गुनहगार हैं, सयाहकार हैं, नाशुक्रे हैं, लेकिन मेरे माबूद तेरे नाम लेवा बंदे हैं, तेरी तौहीद की गवाही देते हैं। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई तारीफ के लायक नहीं है। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं, तू अपनी रहमत से हमारे गुनाह माफ कर दे। ए अल्लाह पाक, हमें गुमराही के रास्ते से हटाकर सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर चलने वाला बना दे। ए अल्लाह, ऐसी नमाज पढ़ने की तौफीक अता कर जिस नमाज से तू राजी हो जाए। जिंदगी में ऐसे नेक आमाल करने की तौफीक अता कर जिन आमालों से तू राजी हो जाए। हमें ऐसी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता कर जिस जिंदगी से तू राजी हो जाए। ए मौला, ईमान पर जिंदा रख और ईमान पर ही मौत अता कर दे। ए अल्लाह, हमें तेरे अहकाम की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमा और तेरे प्यारे हबीब जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेक और पाकीज़ा आदाब को अपनाने वाला बना दे। ए अल्लाह, हमारी परेशानियों को दूर कर दे। ए अल्लाह, जो बीमार है उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा। ए अल्लाह, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं उनका कर्ज जल्द से जल्द अदा करवा दे। ए रब्बुल इज्जत, शैतान से हमारी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, इस्लाम के दुश्मनों को हिदायत फरमा। ए रब्बुल इज्जत, ए अल्लाह, हलाल रिस्क कमाने की तौफीक अता फरमा। ए परवरदिगारे आलम, हमें तुझसे मांगना नहीं आता लेकिन तुझे देना आता है, तू हर चीज पर कादिर है। ए अल्लाह, हमारी दुआ अपने रहम से, अपने करम से कबूल फरमा। ए मेरे परवरदिगार, अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके से पूरी दुनिया में जितने लोग वफात पा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, उन्हें कब्र के अज़ाब से बचा। जो बीमार हैं, परेशान हैं, तू उनको अपने करम से माफ फरमा और उनकी बीमारियों और परेशानियों को दूर फरमा दे। ए मेरे अल्लाह, अपने प्यारे हबीब के सदके हमारे तमाम गुनाहों को माफ फरमा और हर काम में कामयाबी अता फरमा और हमारे नसीबों को खोल दे। या अल्लाह, प्यारे आका के वसीले से हमारी तमाम जायज़ दुआओं पर अपनी रहमत की बारिश फरमा। या अल्लाह, आज जितने भी लोग तेरी बारगाह में हाथ फैलाए बैठे हैं, या अल्लाह, जितने भी लोग तुझसे दुआएं मांगेंगे, या अल्लाह, तो उन सब की दुआओं को कबूल और मंजूर फरमा। मेरे अल्लाह, हम सब के घरों में खुशहालियाँ पैदा कर दे। या अल्लाह, जितने भी बहन भाई जिनकी शादियां नहीं हुई हैं, या अल्लाह पाक, उन्हें नेक रिश्ते अता कर। या अल्लाह, हमें ऐसे लोगों की सोहबत अता फरमा जो तेरे पसंदीदा हो और हमें तुझसे करीब कर दे। या अल्लाह, जो तेरी याद दिलाते रहें और हमारे ईमान में इजाफे का सबब बने। या अल्लाह, हमारे घर की तमाम परेशानियों और मसाइल को हल कर दे। या अल्लाह, हमारे घर के रिस्क और दौलत में बरकत अता कर दे।
یا اللہ جو بچے بچیاں امتحان دے چکے ہیں یا اللہ انہیں نمایاں کامیابی عطا کر۔ یا اللہ ہمارے والدین کو لمبی عمر عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچا۔ یا اللہ پاک ہمیں اور ہمارے والدین کو ان تمام 70,000 لوگوں میں شامل کر دے جو بے حساب جنت کے جائیں گے۔ یا اللہ ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو اخلاص کے ساتھ دین کی طرف پھیر دے۔ یا اللہ ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقشہ قدم پر چلنے والا بنا دے۔ یا اللہ ہمیں اور ہمارے والدین کو اور ہم سب کو حج کرنے کی سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ موت سے پہلے ہماری مغفرت فرما اور موت کے وقت ہم پر رحم فرمانا اور موت کے وقت ہم کو عذاب نہ دینا اور قیامت کے روز ہمارا حساب نہ لینا۔ بے شک یا اللہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یا اللہ مرتے وقت ہمارے لبوں پر کلمہ نصیب کر دینا، آمین۔ یا اللہ میری موت آسانی والی کرنا، سر سجدے میں ہو اور جان نکل جائے، جمعے کا دن ہو، مکہ مدینہ کا شہر ہو، کفن زمزم سے تر ہو، قبر جنت البقیع میں ہو، جب دفنانے جائیں تو قبر پھولوں سے بھری ہو، قبر بند ہو تو جنت کی روشنی ہو۔ یا اللہ تو مجھے ایسا بنا دے کہ دعا میرے حق میں قبول ہو جائے، تیرے پسندیدہ بندوں میں میرا شمار ہو جائے۔ اے اللہ ہمیں آخرت کا چاہنے والا بنا دے۔ اے اللہ ہمارے ہر عمل، ہر قول، ہر نیکی، ہر مقصد کا مطلوب صرف اور صرف آخرت ہو۔ اے اللہ ہماری نیتوں کو اخلاص سے بھر دے۔ یا اللہ ہم سے ایسے کام لیں جو آپ کے ہاں قبولیت کا درجہ رکھتے ہوں۔ یا رب تیرے کرم تیری رحمت کا واسطہ، یا رب تیری عطا تیری نعمت کا واسطہ، یا رب تیرے جلال اور جلالت کا واسطہ، یا رب رسول حق صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا واسطہ۔ یا اللہ ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم تجھے پسند آ جائیں۔ یا اللہ ہم سے راضی ہو جا، ہمیں معاف کر دے۔ یا اللہ رزق حرام سے ہم سب کو محفوظ فرما، ہم سب کے رزق حلال میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد دے دے۔ اے اللہ جو اولاد والے ہیں ان کی اولادوں کو ان کے والدین کی آنکھوں کا نور بنا دے۔ اے اللہ ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا دے۔ یا اللہ ان مشکلات سے ہمیں نجات فرما دے۔ یا اللہ دکھلاوے اور بناوٹ سے بچا لے، اپنے مخلص بندوں میں شامل فرما، سجدوں کی لذت عطا فرما، تلاوت کا ذوق عطا فرما، اخلاص کی دولت عطا کر دے۔ اے اللہ ریاکاری نے کہیں کا نہیں چھوڑا، اول تو نیکی ہوتی نہیں، ہو جائے تو سنبھلتی نہیں۔ اے اللہ ہم بڑے ناکارہ ہو گئے ہیں، ہمارے دل و دماغ کو پاکیزہ کر دے، ہمیں اخلاص کی دولت عطا کر دے۔ اے اللہ ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے ہمیں عطا کر دے۔ اے اللہ ہم تو یہ کہتے ہیں یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ اے اللہ تیرا ہی قرآن میں فرمان ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اے اللہ ہمیں اپنی قدرت کا نظارہ دکھا، ہماری مشکلات آسان کر دے، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، ہمارے دکھوں کو خوشیوں میں بدل دے، راہیں کھول دے، مشکلیں آسان کر دے۔ اے اللہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کی تمام جائز دلی حاجات کو پورا فرما۔ یا اللہ جو گھر مانگے اسے گھر دے۔ اے رب کریم جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، اور جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی عطا فرما۔ اس دعا کو مزید آگے شیئر کیجیے، کیا پتہ کسی کی آمین سے ہماری دعا قبول ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔